अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने सूरत फ़ातिहा को देखा, हल्का सा देखेंगे सूरत बकरा को और उसके साथ हम एक एक आयत लेंगे। इसके लिए मैं सिर्फ़ आपसे एक ही डिमांड करती हूँ कि आप मुझे अपने 24 घंटे में से सिर्फ़ 10 मिनट दीजिए और फिर मैं आपको गारंटी देती हूँ कि इसके बदले में आपकी ज़िंदगी में जो तब्दीलियाँ आएंगी, आप ऐसे हैरान होंगे कि काश ये वक्त हमने पहले दिया होता। और अगर अभी आप लड़खड़ाएंगे, अभी आप साथ नहीं चलेंगे, तो फिर आपको तो अफ़सोस नहीं होगा, ज़ाहिर है आपको पता ही नहीं चलेगा कि क्या खोया क्या पाया। अल्लामा इकबाल ने कहा था ना कि अपने मन में डूब कर पा जा सुराग़ ज़िंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन। तो ये एकेडमी सेल्फ़ आइडेंटिटी की एकेडमी है। इसके अंदर हम खुद शनासी की तलाश के लिए निकले हैं। जब तक हम अपने आप को नहीं पालेंगे तब तक हम अल्लाह ताला को पाने से मौलाना रूमी के ख़ुद तक पहुँचने वाला तफ़कील सफ़र तुम कब शुरू करोगे। यानी कि आपको अपने आप को ढूंढने का जो सफ़र शुरू करना है वो बहुत तवील। ने अपने आप को पा लिया, अपने आप को समझ लिया, तब समझें कायनात की हकीकतें यहाँ पर खुलना शुरू हो गई। सूरत बकरा को थोड़ा सा हदीस के हवाले से देखते हैं। इससे पहले मैंने आपको सूरत बकरा में बताया था कि अबशिर बिनूरैन का नाम देकर फरमाया गया कि अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2 नूर दिए, एक सूरत फ़ातिहा और दूसरा सूरत बकरा की आखिरी आयत। अब एक हदीस में अज़-ज़हरावैन के नाम से आया, 2 चमक जगमगाने वाली। दूसरी कौन सी? एक सूरत बकरा, एक सूरत आले इमरान। ये दोनों सूरतें क़यामत के दिन इस तरह आएंगी जैसे 2 बादल, 2 साहिबान या तो परिंदों के झुंड। और ये दोनों सूरतें अपने पढ़ने वाले की साहिबान की होंगी और वो अपने पढ़ने वालों के लिए झगड़ा करेंगी। और एक और हदीस में सही मुस्लिम की आया है कि सूरत बकरा पढ़ा करो, इसका पढ़ना बाइसे बरकत है और इसको छोड़ देना बाइसे हसरत है। और बातिल क़ुव्वतें इसका मुकाबला नहीं कर सकती। बातिल क़ुव्वतें याद रखिएगा, शैतान, जादू, जिन और वो मखलूक़ात जिनसे आप डरते घबराते रहते हैं। सिर्फ सूरत बकरा में उसका इलाज है। इसको पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। उसके अहकामात पर जैसे ही आप अमल करेंगे, उसके जैसा बनेंगे, तो शैतान तो वैसे ही आपसे दूर भागेगा, तो आप परेशान किस लिए होंगे। अच्छा, एक और हदीस में आया कि जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाएगी, शैतान इस घर में दाखिल ही नहीं होता। अगर आप अपने घर में सूरत बकरा को शुरू कर रहे हैं तो आप समझें कि शैतान तो आज से गायब। और फिर अगर आप लोगों के पास टाइम नहीं होगा, इसका मतलब है कि आपका अपनी गलती है। जैसे कि रमज़ान में हम कहते हैं कि शैतान तो कैद हो गया है, तो अब हम शैतानियाँ क्यों कर रहे हैं। ठीक है, तो ये तो मजाक की बातें चलें। ठीक है, सूरत शुरू करते हैं। ये तवील तरीन सूरत है। सूरत बकरा 2.5 पारों पर मुश्तमिल है, मदनी सूरत है और आपको अंदाज़ा है कि हिजरत के बाद नाजिल हुई। 13 साल मक्का में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे और 65% कुरान पाक उतर चुका था। मदीना की स्टार्टिंग की सूरतों में सूरत में ये नाजिल हुई सूरत बकरा। उसमें अहकामात हैं ज़्यादा, अंदाज़ बिल्कुल मुख्तलिफ है दूसरे कुरान पाक से। और अमल की ऐसी बातें हैं इसके अंदर, जब इस पर अमल करेंगे तो ज़ाहिर है शैतान पर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहला वर्ड है अलिफ लाम मीम। पढ़ेंगे जैसे हमने आखिरी पारे में पढ़ते हैं ना, अलम तरा कैफ़ा। लेकिन ये वर्ड हरफ़े मुक़त्तआत हैं। मुक़त्ता कता से निकला है। कता कहते हैं अलग अलग, तो आपने इसको ऐसे ही प्रोनाउंस करना है। और ये इसके बारे में 27 किस्म की राय हैं मुख्तलिफ़ मुफस्सिरीन की। सब तो नहीं बताऊँगी आपको, लेकिन मैं 2 राय बताऊँगी। हज़रत अली ने फरमाया था कि ये अलिफ लाम मीम अल्लाह ताला के एट्रीब्यूट्स, अल्लाह ताला के नाम है, उनकी खसूसियात है जिसके ज़रिए से पुकारा गया। और दूसरा इसके बारे में एक राय है कि ये चैलेंज है अरब के लिए। अरब अपने आप को अपनी ज़बान में ख़ुद को फसीह और बलीग समझते थे और वो दूसरे लोगों को अजमी यानी कि गूंगे कहा करते थे कि लोग बात भी कर रहे हैं तो उनकी बात का कोई फ़ायदा नहीं है। जो हम बोलते हैं, जो हमारा शेर व शायरी है, हमारी नसर है, हमारा लिटरेचर है, वो सबसे बेहतरीन है। बाकी सबको वो यानी कि प्रेफर ही नहीं करते थे। तो जब ये कलाम आया तो अल्लाह ने फरमाया, देखें ये कलाम अलिफ लाम मीम लेटर से ही तो बना है, कलामात से ही तो बना है। इन कलामात का मजमुआ है, फिर तुम इस जैसा कलाम ला क्यों नहीं सकते। किसी एक ने जुरत नहीं की सिवाय मुस्लिमतुल कज़्ज़ाब ने। उसने इस तरह की कोई अजीब अजीब लैंग्वेज यूज़ की थी, अल-फ़ील मादरक अल-फ़ील और अल-इजनास माल इजनास, इस तरह की उसकी कुछ आयतें उसने बना दी थी। खुद ही शैतान उस पर नाजिल करता था। बहरहाल वो मुझे याद करने की ज़रूरत नहीं है। बहरहाल कुरान को हम देखते हैं कि जहाँ भी ये हरफ़े मुक़त्तआत आएंगे, अलिफ लाम मीम हा मीम क़ाफ़ हा या आइन स्वाद, जहाँ भी आगे हम उसके बारे में कुरान देखें, जैसे यासीन वल कुरानिल हकीम और अस्वाद लिज़िक्र, यानी कि रेफरेंस आगे कुरान होगा। इस आयतों के बाद हम देखेंगे कि आगे अब कुरान को देखो। आगे अगली जो आयत है ज़ालिकल किताबु। ज़ालिकल ये 3 लफ्ज़ों से मिलकर बना है, ज़ा लाम और ख़ौफ़। ख़ौफ़ का मतलब यूअर्स होता है। जहाँ भी आप काफ देखेंगे ना, ये इसको आप देख लीजिए, ये यूअर्स है। ज़ा इशारा बईद के लिए इस्तेमाल होता है ज़ालिका, जैसा कि वो हम कहते हैं दैट।
اور یہ لفظ کیوں ذالک کا استعمال ہوا، ھذا کیوں نہیں استعمال ہوا، اس کے لیے بھی مختلف مفسرین نے مختلف آرائیں دی ہیں۔ اس کے لیے کہا ہے کہ یہ وہ کتاب ہے، مطلب وہ اس لیے کہا، ایک تو یہ عظمت والی ہے، اور عظمت کے لیے ہم لفظ استعمال کرتے ہیں جس طرح سے آپ کا، اور پھر یہ لوح محفوظ میں موجود ہے، اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کچھ لوگ ہم سے نزدیک ہوں لیکن ہم ان سے عزت سے بات کرتے ہیں، تو یہ عظمت کی دلیل ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے، یہ کتاب جس کا وعدہ کیا گیا تھا آج سے پہلے نبیوں کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آنورڈ سب نبیوں سے اس کتاب کا وعدہ کیا گیا تھا، یہ کتاب آئے گی جو کنڈینس فارم میں ہوگی، اس میں تمام چیزیں موجود ہوں گی، اور پہلے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس کتاب میں تمام وہ میٹیریل موجود ہے جو آج سے پہلے کتابوں میں تھا، تو یہ وہ کتاب ہے۔ ایوری تھنگ یو نیڈ از ان دس بک۔ اب الکتاب، کتاب کو ہم جانتے ہیں، بک کو کہتے ہیں۔ الف لام کیوں آیا؟ الف لام کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ آپ چیز کو خاص کر دیتا ہے، اور دی بک کا مطلب ہوتا ہے ایسا کوئی اور چیز نہیں ہے، دیر واز نو بک لائک، یعنی کہ اس جیسی کوئی اور کتاب نہیں ہے، اس لیے الف لام کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ ایوری تھنگ یو نیڈ یو کین فائنڈ اٹ، جو چیز بھی آپ کو ضرورت ہے ذاتی زندگی کے لیے، اجتماعی زندگی کے لیے، وراثت کے چاہیے آپ کو، سائنس چاہیے، ٹیکنالوجی چاہیے آپ کو، اپنے آپس کے معاملات حل کرنے کے لیے چاہیے، جھوٹ پر، غیبت پر، حیض پر، طلاق پر، ہر اس چیز پر جو آپ کو زندگی کی ذاتی ضرورت ہے یا اجتماعی ضرورت ہے، آپ کو اس کتاب میں ہر صورت ملے گی۔ ڈھونڈنے والا کو یہ کتاب کسی چیز سے اخذ نہیں کی گئی، کسی کا حاصل نہیں ہے، بلکہ یہ اصل ہے، اس سے اور علوم نکلے ہیں، اس کتاب سے اور نئے علوم جو آپ لوگ پڑھ۔ آگے مزید فرمایا لا ریب فیہ، بہت بڑا دعویٰ کر دیا اس کتاب نے، آپ سے یہ کہہ رہی ہے کہ اس میں آپ جو پڑھو گے ایک تو آپ کو سب کچھ ملے گا، اور جو بھی ملے گا وہ بالکل سچ ہوگا، کوئی اس میں ایمبیگیوٹی نہیں ہوگی، کوئی کنٹراڈکشن نہیں ہوگی۔ تو کیا آپ اتنے سچے علم کو لینے کے لیے تیار ہیں؟ آپ وہ لینے جا رہے ہیں جس کے لیے دنیا جس کو ڈھونڈ رہی ہے، اور یہ آپ اور میرا کمال ہے کہ ہم نے یہ کتاب آگے لوگوں کو دی نہیں جن کو ضرورت تھی۔ تو اب ہم چلے ہیں تو انشاءاللہ اس کتاب کو دنیا میں عام کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ ہر اس شخص کے یہ کام آئے جس کو ضرورت ہے۔ اچھا آپ دیکھیں، ہم اس کو پڑھتے ہیں ذالک الکتاب لا ریب، یہاں گیپ کر سکتے ہیں، یا پھر ہم اس کو ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہاں پر گیپ کر سکتے ہیں، یا پھر آپ اس کو مکمل پڑھ لیں گے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ لیکن یہ تینوں آپ کو الاؤ ہیں پڑھنا، لیکن ہر جگہ اس کا میننگ چینج ہو جائے گا۔ اگر آپ پڑھیں گے ذالک الکتاب لا ریب، اس کا مطلب ہوگا اس کتاب میں کوئی شک نہیں، دیر از نو ڈاؤٹ ان دس بک۔ اور اگر آپ پڑھیں گے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، تب آپ پڑھیں گے کہ اس کتاب میں آپ کو جو کچھ بھی ملے گا، آپ کوئی شک و شبے کی بات اس کتاب میں نہیں پائیں گے۔ اور اگر آپ پڑھیں گے ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، تب اس کا مطلب بنے گا بے شک، بغیر شک و شبے کے اس کتاب میں متقین کے لیے ہدایت موجود ہے۔ تو تینوں باتیں ایک ہی جگہ فرما دی گئیں، یہ ہے کلام اللہ۔ اور آگے آپ دیکھیں گے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ آپ سے کلام کرتے ہیں، حیران ہو جائیں گے آپ اللہ تعالیٰ کے کلام سے، اگر آپ اس کو صحیح طرح سے پڑھنے کی کوشش کریں، کس طرح سے باتیں کرتے ہیں۔ قرآن پاک کی جو کلام ہے، عربی کا زبان بہت اعلیٰ ایلیگنٹ زبان ہے، انداز بھی ایلیگنٹ، اعلیٰ انداز کی، ہر ترتیب کے بھی میننگ ہے، ہر لیٹر، ہر کلمہ کا مطلب ہے، ہر حرف کا مطلب ہے، اور جو حرف جس جگہ ہے اس کا الگ مطلب ہے، تو اس کو بلاغت کہتے ہیں ویسے۔ اور میں نے آپ کو بتا چکی الحمدللہ رب العالمین سے مطلب چینج ہو جاتا ہے، اور للہ الحمد کہا جائے تو مطلب چینج ہو جائے گا۔ اگر ہم کہیں گے الحمد مدح و شکر للہ تو مطلب چینج ہو جائے گا۔ تو ہر ترتیب کا مطلب ہے، یعنی کہ آرڈرز جو قرآن پاک میں آئے ہیں اس کے بھی میننگز ہیں، ہر لفظ جو مختلف جگہوں پر مختلف ترتیب سے آ رہے ہیں، ایک ہی ورڈ ڈیفرنٹ ترتیب سے آتے ہیں، اس کا بھی مطلب ہے، تو اس کو کہتے ہیں علم البلاغت۔ قرآن پاک کو اگر ہم صحیح طرح سے دیکھیں تو بلاغت، تصرف، نحو، منطق ہر طرح سے دیکھ سکتے ہیں، لیکن ہم اس کو تھورولی بہت لائٹلی لیں گے۔ تو یہ تھی دو آیات جو آج آپ نے پڑھی، امید ہے آپ اس انجوائے کیا ہوگا، اور اگر آپ اس کو مزید تحقیق بھی کرنا چاہیں تو آپ باقی انشاءاللہ کل ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔